अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रॉपर्टी प्लस की एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी होस्ट आयशा जुल्फ़िकार और मेरे साथ हमारे एनालिस्ट मौजूद हैं शहरियार बड़ाइश। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं शहरियार? वालेकुम अस्सलाम। अच्छा शहरियार, हमारे इस साल का ये आखिरी शो है, अब हम अपने नाज़रीन को अगले साल इंशाल्लाह मिलेंगे। तो अब तक जो हमने शो किए उस हवाले से आपके क्या फीलिंग्स हैं, ये साल के हवाले से क्या फीलिंग्स हैं? आयशा, ये हमने एक अच्छी काविश शुरू की है। हमारा जो पर्पस था वो ये करने का वो ये था कि ताकि हम स्टेक होल्डर से इंटरव्यूज़ करें, बिल्कुल इश्यूज़ सामने लेके आएँ, प्लस फिर जो लोगों के इश्यूज़ हैं उनको भी हम लोग टच करें वन बाय वन। इट्स अ लॉन्ग जर्नी। तो अभी हमारे जो है वो पिछले कुछ ही हफ्ते हुए हैं जो हमने शुरू की हैं, बल्कि अभी कुछ एपिसोड्स ही हैं जो हमने की हैं, लेकिन बहरहाल हमने एक स्टार्ट कर लिया है एक शो। और जैसे कि शहरियार भी बात कर रहे हैं कि हमारी एक कोशिश है हमारे रियल एस्टेट से जुड़े एक एक स्टेक होल्डर के लिए जिनकी वजह से ये सेक्टर रवांदमा है। इस प्रोग्राम में हम उनकी काविशों को ना सिर्फ सराहेंगे, मसाइल के लिए आवाज़ भी बुलंद करेंगे और शिकायत को भी दूर करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। हमारी ये कोशिश है। बहरहाल प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और हमेशा की तरह अपने सेगमेंट दिस वीक इन रियल एस्टेट से हम बात का आगाज़ करेंगे, जिसमें हम रियल एस्टेट से जुड़ी ताज़ा और अहम खबरों पर नज़र डालते हैं। तो जनाब, वफाकी दारुल हुकूमत में एस्टेट एजेंट्स एसोसिएशन के इंतखाबात हुए हैं। इस बारे में क्या तफसीलात हैं ये जानेंगे। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर होंगे सरदार अवैस इस्लामाबाद से। अस्सलाम वालेकुम सरदार अवैस, कैसे हैं आप? और बताइएगा इस इलेक्शन के हवाले से कौन जीता और वफाकी दारुल हुकूमत के रियल एस्टेट मार्केट में इन इंतखाबात की अहमियत क्या है? जी बिल्कुल, जो इस्लामाबाद रियल एस्टेट एजेंट्स के इंतखाबात थे वो तकरीबन 4 साल के बाद इंतखाबात हुए हैं। और जब ये इस्लामाबाद रियल एस्टेट एजेंट्स की बुनियाद रखी गई थी तो उस वक्त जो इनका दस्तूर लिखा गया था, आइन था जो इस्लामाबाद रियल एस्टेट एजेंट्स का एसोसिएशन का, तो उसमें जो था वो ये शामिल है कि 2 साल के बाद जो है हर 2 साल के बाद इलेक्शन होंगे। लेकिन चूंकि इस बार जो है वो 4 साल के बाद इलेक्शन हुए और फिर जो है 4 साल के बाद जब इलेक्शन की डेट अनाउंस करनी थी तो उसके लिए बाकायदा तौर पर आइन के मुताबिक एजीएम बुलाई जाती है और उसमें जो है डेट अनाउंस की जाती है। लेकिन जब एजीएम बुलाई गई साबका काबीना की जानिब से तो उसमें भी बद इंतजामी देखी गई और ऐलान न हो सका। लेकिन उसके बाद जो है वो जो साबका काबीना थी और फिर जो 5 रुकनी इलेक्शन कमीशन है उनने 22 दिसंबर की जो है वो तारीख दी थी इलेक्शन के लिए। कन्वेंशन सेंटर में सुबह 9 बजे से 5 बजे तक का टाइम था पोलिंग का। जब इसका आगाज हुआ तो तकरीबन 12 बजे तक जो है ये जो पोलिंग का सिस्टम है ये चलता रहा। लेकिन प्रोग्रेसिव इत्तेहाद ग्रुप की तरफ से इल्जाम लगाया गया कि अदालत के फैसले की रूगर्दानी करते हुए उसी तरह से बोगस वोट पोल किए जा रहे हैं। एक इदारे के 10-10 वोट पोल हो रहे हैं और एक आईडी कार्ड पे भी जो है वो 2 से 3 वोट पोल हो रहे हैं और उन लोगों के भी वोट पोल किए जा रहे हैं जिनके पास रजिस्ट्रेशन कार्ड नहीं है, जिस पर जो है वो उनकी एहतजाज किया गया, बदनज़मी पैदा हुई और जो पोलिंग थी वो पहली मरतबा जो वहाँ पर तो सरदार वैस इसके अंदर फिर थोड़ा सा नतीजा क्या निकला? जब ये आगे क्या बना फिर कि एक बार फिर जब पोलिंग शुरू हुआ तो फिर जो है वो प्रोग्रेसिव इत्तेहाद की जानिब से इल्जाम लगाया गया कि एक बार फिर वोट जो इसी तरह कास्ट किए जा रहे हैं और जो हमारे वोटर्स को जो वोट कास्ट नहीं किया जा रहा, तो उन्होंने फिर इलेक्शन के बॉयकॉट का ऐलान किया और उन्होंने पोलिंग बूथ जो था अंदर उसको जो है वो छोड़कर वो बाहर अपने जो उनका कैंप था जो पोलिंग स्टेशन के बाहर था वहां पर वो आए। लेकिन उस वक्त जो है उनको इस्लामाबाद इंतजामिया की तरफ से यकीन दहानी करवाई गई थी कि अभी पोलिंग जो दोबारा नहीं होगी। लेकिन पोलिंग जो थी वो चलती रही, जिस पर उन्होंने एक बार फिर जितने भी प्रोग्रेसिव के जो लोग थे उन्होंने कन्वेंशन सेंटर का जो मरकजी रास्ता है वहां का रुख किया। वहां पर फिर जो थे हालात जो थे वो एकदम जो दोनों ग्रुप आमने सामने आए और फिर वहां पर जो कन्वेंशन सेंटर के शीशे थे वो भी तोड़े गए, तोड़ फोड़ की गई, जिसके मतलब इतनी इस कदर शदीद बदमज़गी हुई है कि वहां पर हाथापाई से बढ़कर यहाँ पर चीजें तोड़ने तक बात आ गई। पुलिस एहलकार एक जो है वो भी उनको भी जख्मी किया गया, उनके सर में चोट है। इसी तरह जो एक वोटर थे वो भी जख्मी हुए, जिसके बाद प्रोग्रेसिव के जो सदर थे आतिफ भट्ट उन्होंने फिर नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तमाम जो इलेक्शन का प्रोसेस था इसका बायकॉट का ऐलान किया और उन्होंने कहा कि हम इसे बाकायदा तौर पर चैलेंज करेंगे। ताहम जब रात 8 बजे जो वोटिंग चलती रही उसका जो रिजल्ट है फाउंडर इत्तेहाद ग्रुप के मुताबिक और जो कि 5 रुकनी इलेक्शन कमीशन है जिस पर ऑलरेडी प्रोग्रेसिव ग्रुप जो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर चुका था कि इस 5 रुकनी जो ये कमेटी है इलेक्शन कमीशन जिसमें हमारे लोगों को नहीं लिया गया, तो उस टोटल वोट जो थे वो 2813 रजिस्टर्ड वोट है, जिसमें फाउंडर इत्तेहाद ग्रुप ने 1043 वोट हासिल किए, जबकि प्रोग्रेसिव इत्तेहाद ग्रुप जिन्होंने 2 बजे इलेक्शन का बायकॉट कर दिया था उन्होंने 305 वोट हासिल किए। तो इस तरह
जो रिजल्ट था वो जो है वो फाउंडर इतिहाद ग्रुप जो है वो तो अभी आगे अब ये प्रोग्रेसिव जो इत्तेहाद ग्रुप है, आई दे गोइंग टू, अब ये चैलेंज किधर करेंगे और इसका अब नतीजा एंड पे क्या निकलेगा? इन्होंने बिल्कुल सेशन कोर्ट में जो है वो चैलेंज कर दिया और फिर उसी जो अगली सुबह थी तो फिर स्टेट की जानिब से रियासत पाकिस्तान की मुद्दीयत में प्रोग्रेसिव इत्तेहाद ग्रुप पर FIR काटी गई, जिसमें प्रोग्रेसिव इत्तेहाद ग्रुप के सदर काबीना समेत 40 अफराद को FIR में नामजद किया गया, जो कन्वेंशन सेंटर में तोड़ फोड़ की गई, इश्तियाल अंगेजी और कार्य सरकार में मुदाखलत का जो है उन पर पर्चा काटा गया, जिसके बाद उनके मुतअद्दिद जो लोग थे काबीना के उनको गिरफ्तार भी किया गया पुलिस की जानिब से और कुछ लोगों ने जो है वो अबूरी जमानत भी करवा ली है। ताहम वो केस जो अब अदालत में चल रहा है, लोगों ने अबूरी जमानत भी करवाई है और कुछ जो लोग हैं वो अभी ठीक है, ठीक है सरदार अवैस, बहुत शुक्रिया आपका। और ये मेरा ख्याल है शहरियार लोगों के मुल्क में ना ये हर डिपार्टमेंट में ऐसा होता है कि जब जो हार रहा होता है वो कहते हैं धांधली हो गई ऐसे ही। और ये जो अभी इंतखाबात हुए जिस तरह के थे, मुझे तो लग रहा था कि जैसे हमारे पॉलिटिकल इलेक्शन हो रहे हैं और वही सिचुएशन ही है, बहुत हीटेड हो गया ये मामला। अच्छा, एक और खबर के हवाले से भी हम बात कर लेते हैं। LDA की तरफ से 8 गैर कानूनी हाउसिंग स्कीम्स की तामीरात मस्मार कर दी गई हैं, जो कि कई सालों से लोगों के साथ फ्रॉड करती आ रही थी। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ लाहौर ब्यूरो से अली शहराज मौजूद हैं। अली, लाहौर में वैसे तो सैकड़ों गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज हैं, लेकिन इन 8 में ऐसा क्या था कि सिर्फ इन्हीं के खिलाफ ऑपरेशन हुआ? जी बिल्कुल, लाहौर में अगर बात की जाए तो लाहौर के अंदर गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटियां जो करार दी गई हैं उनकी तादाद 237 के करीब है और गुज़िश्ता रोज जो है वो जो कार्रवाई की गई है तकरीबन 8 ऐसी हाउसिंग सोसाइटियों के खिलाफ कार्रवाई की गई है जिनके लेआउट प्लान के अंदर जो है वो मसाइल चल रहे थे और बार बार आगाह किया जा रहा था इन सोसाइटियों को कि अपना लेआउट प्लान जो है वो क्लियर करवाएं ताकि जो लोग वहां पर घर खरीदने के लिए या प्लॉट खरीदने के लिए आते हैं उनको कल को कोई मसाइल पैदा ना हो, जिसके ऊपर जो है तकरीबन पिछले 6 माह से उनको नोटिस दिए जा रहे थे, जिस पर LDA ने बाकायदा तौर पर कार्रवाई करते हुए LDA के जो स्टेट ऑफिसर हैं, सीनियर स्टेट ऑफिसर हैं रियाज शेख, उन्होंने कार्रवाई करते हुए तकरीबन दफातर जो हैं वो सोसाइटीज के वो मस्मार किए, जबकि वहां पर जो ड्रेन का जो सर्कल था उसको भी डिमोलिश करते हुए बाकायदा तौर पर सड़कें भी मस्मार की हैं। लाहौर के अंदर अगर बात की जाए तो लाहौर के अंदर जो 237 के करीब गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज हैं उन सबके साथ जो है वो तकरीबन नोटिस जारी किए हुए हैं उन सब तमाम सोसाइटीज को और उनमें से बेशतर हाउसिंग सोसाइटीज ने अपने लेआउट प्लान को बेहतर करने के लिए अपने जो इक़दाम हैं वो LDA के साथ वो कर रहे हैं, जो कि हर माहाना बेसिस के ऊपर उनके ऊपर जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जाती है। इसी वजह से LDA की अगर बात की जाए तो LDA की हदूद में जो सोसाइटीज आती हैं वो अलग हैं। इसके बाद जो है कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज भी आती हैं जिनकी तादाद जो है लाहौर में सबसे ज्यादा है और पंजाब भर में सबसे ज्यादा है। उनके अंदर भी खासी जो है ना प्रॉब्लम देखने में आती है कि उनके भी लेआउट प्लान में जो उन्होंने प्लॉट कटिंग की होती है, जो जगह उन्होंने छोड़ी होती है पार्क के लिए और मसाजिद के लिए और कम्युनिटी सेंटर के लिए, वो जगह भी फरोख्त हो जाती हैं। क्योंकि सबसे पहले जब आप अपना प्लान जमा करवाते हैं कि हम यहाँ पर हाउसिंग सोसाइटी बनाएंगे और इसके अंदर ये जगह जो है हम लोग पब्लिक की सहूलत के लिए इसको छोड़ेंगे, जब आप अपना लेआउट प्लान जमा करवा लेते हैं, लेकिन जब आप उसके अंदर डेवलपमेंट वर्क शुरू करते हैं तो डेवलपमेंट वर्क के अंदर ये तमाम चीजों को जो है वो पशे पुश डालते हुए बाकायदा तौर पर उन प्लाटों की भी खरीदो फरोख्त का अमल जो है वो शुरू कर दिया जाता है, जिसकी वजह से ये सोसाइटियां गैर कानूनी करार दे दी जाती हैं। तो अली शराज ये बताएं कि अभी जो जिन 8 सोसाइटीज के ऊपर जो है ये कार्रवाई हुई है, इनके एग्जैक्टली लेआउट प्लान्स के अंदर वो क्या इश्यूज थे? यही इश्यूज थे कि वो जो पब्लिक एरिया है उसको भी जो है वो सेल परचेज के अंदर इस्तेमाल कर रहे थे? इनमें 3 किस्म के इश्यूज जो हैं वो सामने आए हैं। एक तो जो उन्होंने लेआउट प्लान जमा करवाया था उससे एक्सेस प्लॉटों की जो खरीदो फरोख्त है वो की जा रही थी। जैसे कि आप लेआउट प्लान जमा करवाते हैं ब्लॉक A, ब्लॉक B, ब्लॉक C की, लेकिन उसके अंदर आप ब्लॉक D को भी और E को भी फरोख्त करना शुरू कर देते हैं जिसका अभी वजूद ही नहीं होता, और ये उस पर खतरनाक साबित होता है जब आप उस लैंड को परचेज नहीं कर पाते या आपके लेआउट प्लान में वो शामिल नहीं हो पाती, तो वहां पर जो खरीदो फरोख्त हुई होती है वो लोग तमाम जो लोगों ने अपने जो जमा पूंजी इकट्ठी करके वहां पे प्लॉट लेते हैं वो सब इस प्लॉट के जिम्मे में आ जाते हैं, क्योंकि लोगों को ये पता होता है कि ये जगह जो है इन्होंने लेनी तो है लेकिन कब इनके नाम पे चढ़ेगी, क्योंकि ये काफी सारा पहले ज़राई रकबा जो था
वो हाउसिंग सोसाइटियों में शामिल किया जा रहा था, जिसकी वजह से ग्रीन एरिया के ऊपर हाउसिंग सोसाइटी या कोई भी ऐसी एक्टिविटी आप नहीं कर सकते थे जिससे ग्रीन एरिया डिस्टर्ब हो। लेकिन अब क्योंकि आने वाले दिनों में मास्टर प्लान 2050 का क्योंकि नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है और बाकायदा तौर पर इसका जो डे आउट प्लान है वो भी 1 से 2 माह के अंदर जो है वो पब्लिक कर दिया जाएगा, जिसके बाद ये वाजिया हो जाएगा कि कौन कौन सी हाउसिंग सोसाइटियां ऐसी हैं जो सिर्फ ग्रीन एरिया की वजह से गैर कानूनी करार दी गई थी। अगर वो जो है गैर कानूनी जो हाउसिंग सोसाइटियां हैं अगर ग्रीन एरिया से बाहर निकल जाएंगी तो फिर वो ऑटोमेटिकली ही लीगल करार हो जाएंगी सारी। इसी वजह से एलडीए ने सिर्फ उनको क्योंकि नोटिस जारी किए हैं और अब चेक ये करना है क्योंकि ये पूरे पंजाब का इशू है। लाहौर में फिर भी हाउसिंग सोसाइटी जितनी बनती हैं उसके अंदर खासा चेक एंड बैलेंस किया जाता है क्योंकि यहाँ पर पंजाब के तमाम महकमे जो है वो लाहौर में बैठे हुए हैं और उसके ऊपर चेक एंड बैलेंस भी चलता है। लेकिन अगर लाहौर से बाहर आप जाते हैं जिस तरह ठीक है, थैंक यू, हम इंशाल्लाह आपसे राब्ता रखेंगे जब ये नोटिफिकेशन आता है, देख सकेंगे कौन कौन सी सोसाइटीज जो हैं वो ग्रीन से जो है वो ब्राउन एरिया के अंदर चली गई हैं एज डिफाइंड बाय द मास्टर प्लान 2050। अच्छा शहरियार, इसमें एक मेरे जहन में सवाल अक्सर आता है और मैं इसको डिस्कस भी करना चाह रही हूँ क्योंकि हमारा शो भी अब जाहिर सी बात है, मैं कहती हूँ ये खुशकिस्मती है कि इस तरह का एक शो शुरू किया गया है कि हमारे जितने भी ग्रीन एरियाज़ थे, अब जैसे कि हम रिंग रोड पे चढ़ते हैं तो सारे वहाँ पे खेत खलियान थे पहले, लेकिन वो सब अब हाउसिंग सोसाइटीज़ में तब्दील होते जा रहे हैं। ये कितना नुकसानदेह है हमारी इन्वायरमेंट के लिए, हमारे ख़ास तौर पे शहर के लिए, क्योंकि लाहौर है एक्सटेंड होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है और वो जितने भी ग्रीन एरियाज थे उसको लाहौर में शामिल करते चलिए, कितना नुकसानदेह होगा? देखें, गवर्नमेंट हैज़ टू डिफाइन अ फाइन लाइन बिटवीन के वो कैसे जो इंसान के रहने की जो अच्छी चीज़ें हैं शहर के अंदर उनको कैसे जो है वो इंश्योर करती है, प्लस ऑल्सो केटरिंग के भाई जो आपकी डिमांड है हाउसिंग की उसको आप कैसे इंश्योर करते हैं। बिल्कुल, रिंग रोड जो है वो एक उसके अराउंड जो है वो कैसे कि वो एक प्राइम लैंड है फॉर रेजिडेंशियल एरियाज, फॉर कमर्शियल एरियाज, बिकॉज वहाँ पे एक्सेसिबिलिटी बड़ी अच्छी है। सो उस एरिया को जो है वो ब्राउन में लेके आना, उसके अंदर जो है रेजिडेंशियल चीज़ें बनाना इज आई थिंक इज़ अ गुड स्ट्रेटजी, क्योंकि वहाँ पे लोग एक्सेसिबिलिटी की वजह से बड़ी आराम से उसको यूटिलाइज कर सकते हैं। सही। इसके साथ साथ हुकूमत को वो ऐसे इकदाम लेने चाहिए जहाँ पे दे इंसेंटिवाइज हाई राइजेस। अच्छा, तो शहरियार, अब तीसरी खबर हमारी शहर कायद से है जिसका कभी कोई पुरसाने हाल नहीं रहा। हम भी देखते रहे हैं, हमारा इतना बड़ा शहर और जहाँ की आबादी इतनी ज़्यादा है बल्कि सारा रेवेन्यू हमें वहाँ से आता है। वहाँ से खबर ये है कि एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैयद सैफुर रहमान ने शहर के चप्पे चप्पे में मौजूद तजावुज़ात और सड़कों की हालत बेहतर करने की नवीद सुना दी है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ कराची से सुनो टीवी के नुमाइंदे अरबाब अली चाडियो मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अरबाब साहब, सबसे पहले बताइए आप खैरियत से हैं और ये बताएं कि ये खबर क्या महज ज़बान की सफाई तो नहीं? वालेकुम अस्सलाम। एडमिनिस्ट्रेटर कराची हो या वजीर आला सिंध हो या वजीर आजम पाकिस्तान हो, कोई भी इस शहर में तजावुज़ात का खात्मा नहीं कर सकता। शायद चाहते ही नहीं है। एक तो कोई चाहता नहीं है और दूसरा ये कि कोई चाहेगा भी तो थोड़ी देर के बाद उनके सामने इतनी रुकावटें आ जाएगी कि वो अपनी कुर्सी बचाए या तजावुज़ात का खात्मा करे। बिल्कुल। हालिया दिनों में एक मैं छोटा सा वाकया आपको बता दूं जिससे आपको जरूर यकीनन उसका पता होगा। अभी एक कराची के दादरन एरियाज में यानी दादरन बाईपास पर जो है वो कब्जा खत्म करने के लिए सिद्धू कुंवर ने ऑपरेशन किया। अच्छा। उस ऑपरेशन के दौरान उनके अपना जो मुख्तियार कार है वो मारा गया और जो बाकी एहलकार है वो जख्मी हुए। 1 इंच भी जमीन वहां गुजार नहीं करा सके। कराची में तो तकरीबन 90% कराची की कच्ची आबादी का कब्जा है और इसके साथ उसके बाद फिर मजबूरन उसे रेगुलाइज किया जाता है। और कराची में कब्जा करना इतना आसान है जितना शायद किसी जमाने में ईद कार्ड लिखना आसान हो जाता था और उसमें मोहब्बत का इजहार किया जाता था, इतना आसान है कराची में कब्जा करना। कराची में कब्जा करने के लिए आपको कोई ज्यादा जदोजहद करने की जरूरत नहीं है। थानेदार से राब्ते में आना है, लैंड माफिया से राब्ते में आना है, उनको अपना अपना हिस्सा देना है। अल्लाह अल्लाह खैर सलाह आपका अपना हिस्सा मिल जाएगा और ज्यादा देर जमीन पे रहना भी नहीं है। अच्छा। कराची, जी हाँ, कराची का तो किस्सा ही कुछ अलग है और इतनी माफियाज है कराची में लैंड माफियाज के हवाले से कि आपका तस्वर है। और उनमें सबसे बड़ी जो दुखदार खबर यह है कि गैर कानूनी तारकीन वतन भी कराची में लैंड माफिया को
एक तरह से लीड कर रहे हैं और उनका ये तो बड़ा बहुत अजीब हिस्सा है बात है। कराची में। जी हाँ, और वो जो लैंड यहाँ से लैंड माफिया की जो फंडिंग है वो अल्लाह न करे मेरे मुंह में खाक, मुल्क दुश्मन जो कुव्वतें हैं जो कि आपको पता है इंतहा पसंद है, उन्हें भी यहाँ से फंडिंग जाती है इसी लैंड माफिया से। सो कराची का तो किस्सा ही है। डॉक्टर साहब तो बड़े मासूम आदमी है, डॉक्टर साहब से कभी मिलेंगे तो आप कहेंगे कि 4 रुपए उसकी जेब में मैं डाल दूं क्योंकि इतने मासूम आदमी है। लेकिन अरबाब साहब ये बताएं कि अभी इसका आगे आप कह रहे हैं कुछ नहीं हो सकता, लेकिन ज़ाहिरी बात है कि हमने मुल्क भी को बेहतर भी करना है, चलाना भी है। वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हो सकती हैं जिसकी वजह से ये चीज़ें मतलब कुछ काबू में आए? कोई एक शुरुआत तो हो कुछ बेहतरी आने की। देखिए, सबसे पहले आपको कराची जो है ना उसको सिल्क से अलग नहीं कर सकते और कराची को पाकिस्तान से अलग नहीं कर सकते। तो कराची में सिस्टम सरगर्म है। जब तक आप सिस्टम का नेटवर्क नहीं तोड़ेंगे तब तक आप लैंड माफिया का खात्मा नहीं कर सकते। खात्मा तो दूर की बात है, उसको रोकना भी रोक भी नहीं सकते। सिस्टम ये है कि आपके पास अगर है 10-12 लाख रुपए, आप लाहौर से कराची आ गए और आपने सिर्फ ऐसे लोगों की तलाश की जो कि आपको 2 एकड़ जमीन कब्जा करा सकते हैं, तो ऑटोमेटिकली सिस्टम आपके पास आ जाएगा। वो कहेगा ये पैसे तो कम है, जरा और ले आओ, हम आपको और ज्यादा जमीन दिला सकते हैं। अच्छा, बड़ी बड़ी बात है कि जो कब्जा वाले एरिया है वहां पर के इलेक्ट्रिक की लाइनें भी है, वाटर बोर्ड की लाइनें भी है, गैस की लाइनें भी है माशाल्लाह। तो ये मैं कह रहा हूँ मतलब पूरा सिस्टम ही मौजूद है। पूरा सिस्टम मौजूद है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। कब्जा कराची तो पूरी दुनिया में जराइम पेशा की जन्नत है। उन्हें ऊपर पता नहीं जन्नत मिलेगी नहीं मिलेगी, कराची में जन्नत है। अरबाब साहब बहुत शुक्रिया आपका। ये बड़ी एक गंभीर सिचुएशन है बिल्कुल। और ये देखें अब इतने इम्पोर्टेंट आपके शहर के अंदर इसी तरह की चीज़ें हो रही हैं। लॉ एंड ऑर्डर की असल में जो है ना वो बहुत कमी है। आई थिंक ये सबसे बड़ा मसला हमारे मुल्क का शहरियार यही है, लॉ एंड ऑर्डर। क्योंकि हम बात करते हैं जब तक आपके मुल्क में इंसाफ नहीं होगा, जब तक आप जराइम पेशा जो अफराद हैं उनको सज़ा नहीं देंगे, तब तक आप इन चीज़ों को रोक ही नहीं सकते हैं। चाहे वो मुल्क के बाकी मामलात हैं, पॉलिटिकल मामलात हैं, या इस तरह के प्रॉपर्टी के हवाले से इश्यूज़ हैं। और कराची में तो चाइना कटिंग जो टर्म है वो ज़्यादा ही मशहूर है कि कराची में जो चाइना कटिंग वाले हैं वो इतने ज़्यादा हैं, इतने मामलात हैं कि हम लोगों को तो शायद पता भी नहीं है कि इसमें अंदर कितनी बातें हैं। इस तरह की चीज़ें ना ये अलामत है चाइना कटिंग। इट्स द सिस्टम, जिस तरह अरबाब साहब ने बात की कि द सिस्टम रीइंफोर्सेस के उसी तरह की चीज़ें होती जाएं और इनके अंदर सिस्टमेटिक रिफॉर्म ज़रूरी हैं। उसके लिए पॉलिटिकल विल चाहिए, उसके लिए एडमिनिस्ट्रेटिव कंसंट्रेटेड एफर्ट्स चाहिए जो हमें नहीं नजर आते। और जैसे कि एडमिनिस्ट्रेटर कराची ने अब एक स्टेप लिया है जो तजावुज़ात हैं इनको ख़त्म करने के लिए, तो हम दुआ करते हैं और उम्मीद भी करते हैं कि इसमें वो कामयाब भी हो जाएं। अभी एक ब्रेक का वक्त हुआ है और ब्रेक के बाद साबिक हाउसिंग पंजाब और हालिया वजीर बल्दियात मियां महमूद रशीद साहब से कहाँ मुलाकात हुई है, उसमें क्या क्या बातें हुई हैं वो भी आपसे शेयर करेंगे। देखते रहिए प्रॉपर्टी प्लस। वेलकम बैक। हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर बल्दियात पंजाब मियां महमूद रशीद साहब, जिनके साथ हम बल्दियात और ख़ुसूसी तौर पर हाउसिंग से रिलेटेड तफसीली गुफ्तगू करेंगे। सर क्या हाल चाल है सर आपके? अल्लाह का शुक्र है। सर आजकल क्या सियासी मसरूफियात चल रही है सर? सियासी मसरूफियात है, मैं तो गवर्नमेंट के मेरे अपने लोकल गवर्नमेंट के प्रोग्राम है। डस्का डिस्ट्रिक्ट सियालकोट में हमारा वर्ल्ड बैंक का एक प्रोजेक्ट था, वहाँ पर जो म्यूनसिपल कमेटीज़ हैं उनको अपलिफ्ट सर आइए आप बात करें सिटीज़ डेवलपमेंट प्रोग्राम की। जी जी, अच्छा, पंजाब सिटीज़ प्रोग्राम। सर तो ये बेसिकली आप थोड़ा सा समझा सकते हैं तफसीली तौर पे कि ये है क्या? लोग जानना चाह रहे हैं, इससे जो इलाके हैं उसमें बड़ी अपलिफ्ट जो है वो उसकी उम्मीद है। देखें, इसमें वर्ल्ड बैंक के तावन से हुकूमत पंजाब ने पंजाब की 16 छोटे शहर हैं म्यूनसिपल कमेटीज़, उनके लिए तकरीबन 33 बिलियन रुपीज़ का एक पैकेज दिया था। बड़ा सॉफ्ट लोन था, बड़ी आसान शराइत के ऊपर, जिसमें 20% हुकूमत पंजाब कंट्रीब्यूट कर रही है और बाकी जो है वो वर्ल्ड बैंक की तरफ से है। तो तकरीबन ये 1.5-2 बिलियन हर शहर के अंदर ये ख़र्च होगा, जिससे उनका इंफ्रास्ट्रक्चर उसमें इम्प्रूवमेंट आएगी, सीवरेज निकासी है, आपके साथ साथ पीने का साफ़ पानी, सड़कों की नई तामीर, आपके पार्क उनको अपलिफ्ट करना, स्ट्रीट लाइट्स हैं, सैनिटेशन का सारा निज़ाम जो है उसको दुरुस्त करना, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए इक्विपमेंट, गाड़ियाँ। तो ये काफ़ी बड़ा प्रोग्राम है और इन शहरों के अंदर माशाल्लाह उसमें से 8-10 शहरों में तो बाकायदा मैं इफ्तिताह कर चुका हूँ।
باقیوں میں آئندہ 2-3 ماہ میں ہو جائے گا، اور پھر اس 1 سال کے اندر اندر ہماری خواہش ہے کہ اس کو مکمل کریں۔ سر اس میں آپ تھوڑا سا 1-2-3-4 شہروں کے نام دے سکتے ہیں کن کن جگہوں پہ ہو رہا ہے؟ دیکھیں اس میں یہاں یہ جی ٹی روڈ کے اوپر جو ہمارے سینٹرل پنجاب کے ہیں، کاموں کی ہے، مرید کے ہے، وزیر آباد ہے، پھر جیلم ہے، ڈسکا ہے، ادھر اوکاڑا ہے، بورے والا ہے، وہاڑی ہے، کمالیہ، گوجرا، جھنگ سٹی، تو یہ اس طرح کے 16 شہر ہیں چھوٹے جہاں پہ یہ سارا کام پروگرام ہوگا۔ سب بلدیات، آپ وزیر بلدیات ہیں، اس میں بھی جو لوکل گورنمنٹ ایکٹ، اس کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے نیا لوکل گورنمنٹ ایکٹ کی پچھلے میں، اور اس میں کیا جو کمی ہے آپ کیسے کون سی کمیاں جو پوری کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہ جو انہوں نے جو ایکٹ پاس کیا ہے وہ کانسٹیٹیوشن کی جو 140A ہے آرٹیکل، اس کی ٹرو اسپرٹ کے مطابق نہیں ہے، کہ وہ یہ کہتا ہے کہ کس طرح کا طاقتور جو ہے بلدیاتی وہ نظام حکومت وہ آپ وجود میں لے کے آئیں کہ جس کے پاس ایڈمنسٹریٹو، فائنینشیل اور پولیٹیکل یہ ساری پاورز اس کے پاس ہوں، ریئل ڈیولوشن آف پاورز۔ جی، ڈیولوشن آف پاورز۔ تو یہ جو انہوں نے ایکٹ پاس کیا ہے اس کے اندر تو ایک نمائشی پروگرام ہے، سارے اختیارات جو ہے وہ پھر یا بیوروکریٹس کے پاس ہیں یا پروونشل گورنمنٹ کے پاس ہے۔ ہم نے جو ایکٹ پاس کیا ہے اس میں عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے ایس وی این کے مطابق کہ اس کو ایک پاورفل مقامی حکومتوں کا نظام، بلدیاتی جو ہے نا وہ ادارے نہیں بلکہ مقامی حکومتیں، جس کو یہ ساری پاورز حاصل ہوں گی۔ اس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ ڈائریکٹ ہر ووٹر جو ہے نا وہ اپنا میئر الیکٹ کرے گا پورے ڈسٹرکٹ سے۔ بالکل صحیح ہے۔ اور اسی طرح انڈائریکٹ جو نظام ہے اس کو ختم کر کے یہ تمام جتنی آپ کی ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ہیں، تمام ادارے ہیں، WLDA، واسا، PHA اور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی، ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی، یہ سب ادارے جو ہیں یہ الیکٹڈ میئر کے ماتحت ہوں گے، اور وہ پوری طرح پھر یہ یہاں پر اس کی ایک کیبنٹ ہوگی، ڈسٹرکٹ کیبنٹ ہوگی، اس کے وزراء ہوں گے، ان کے یہ ڈپارٹمنٹس ہوں گے۔ تو یہ ایک نیا کانسیپٹ، نیا تھیم جو اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن ہوگا، اور یہ نظام اگر ہم لے کے آنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو عام آدمی کی زندگی بڑی آسان ہو جائے گی، ڈور سٹیپ پہ اس کو ساری چیزیں جو ہے نا میسر و مہیا ہوں گی، اور ایک مضبوط مقامی حکومتوں کا نظام جو ہے وہ قائم ہوگا۔ تو اس سے ہماری اکاؤنٹیبلٹی تو پھر بہت اوپر چلی جائے گی۔ جی، اس میں اکاؤنٹیبلٹی تو نہیں، اکاؤنٹیبلٹی تو اس نظام کا ایک حصہ ہوگی۔ البتہ یہ ہے کہ اس وقت جو نظام اس ملک کے اندر رائج ہے پارلیمنٹری سسٹم کے نام سے، اس میں بدقسمتی سے ہمارے MP MNAs جو ان کا اصل کام ہے ہماری اس طرف توجہ نہیں ہوتی۔ ہمارا اصل کام ہے ہم پروونشل لیول کے اوپر جو پروونشل اسمبلی ہے یا MPAs، وہ صوبے کو درپیش جو مسائل ہیں ان کو انالائز کریں، اس کے بارے میں سوچیں، آئندہ کے لیے پلان کریں۔ اور لیکن ہوتا کیا ہے پریکٹیکلی کہ سارے MP MNA لگے ہوتے ہیں، جی یہ سڑک بنا دو، یہ پلی بنا دو، یہ چار دیواری کر دو، یہ فنڈ دے دیں۔ تو یہ جو ان کا اصل کام نہیں ہے، یہ بلدیاتی اداروں کا کام ہے۔ اصل کام تو لاز بنانا ہے۔ جی، تو وہ اصل کام کی طرف اسمبلیاں لوٹ جائیں گی، جس سے ڈیفینیٹلی کہ ایک ڈیموکریٹک سسٹم کے اندر جو بہتری آئے گی۔ اور یہ جو سارا نظام ہے، یہ جو سارے کام ہیں ڈیولپمنٹ کے، سڑکیں، سیوریج، واٹر سپلائی، سینیٹیشن، اسٹریٹ لائٹس، صحت، تعلیم کی بنیادی سہولتیں، یہ سارا کام بلدیات کے پاس آ جائے گا۔ تو آپ سابق وزیر ہاؤسنگ بھی رہے ہوئے ہیں، اس کے بارے میں اگر آپ تھوڑا سا بتائیں، کیونکہ ہاؤسنگ ہمارا ایک بہت بڑا ایشو ہے۔ عمران خان نے بھی فارمر پرائم منسٹر عمران خان نے بھی کہا تھا کہ ہمارے جو ہے وہ 1 کروڑ گھروں کی کمی ہے۔ تو سر یہ بھی 1947 سے ہم چلتے آ رہے ہیں، تو یہ آپ کے خیال میں ان کی مین وجوہات کیا ہیں جس کی وجہ سے ہم اب تک ہاؤسنگ نہیں دے سکے لوگوں کو؟ دیکھیے یہ ایک بڑا ہی کمپلیکیٹڈ اور مشکل فیلڈ ہے۔ اس میں جو شہروں کے اندر زمینیں اتنی مہنگی ہو گئی ہیں کہ عام آدمی تصور نہیں کر سکتا کہ وہ 3 مرلے کا گھر بھی ساری زندگی کما کے بنا سکتا ہے۔ 10-15 لاکھ روپیہ فی مرلہ یہاں جگہ ہے، 50-60 لاکھ کی آپ جگہ لیں، اتنے پیسے اوپر لگائیں، تو ایک سیلریڈ آدمی جس کی تنخواہ اگر 50,000 مہینے کی بھی ہے، 1 لاکھ مہینے کی بھی ہے، تو اس کے لیے پاسبل نہیں ہے آج مہنگائی کے اس دور میں کہ وہ جمع کر کے اپنی جمع پونجی کے ساتھ گھر بنا سکے۔ اس میں ادارے میدان میں آئیں، اس میں بینک میدان میں آئیں، اس میں مختلف کمپنیز فائنینس ان کو اجازت دی تھی کہ وہ لوگوں کو آ کے فنڈنگ کریں اور لمبے قرضے دے کے
گورنمنٹ اس کو فیسیلیٹیٹ کرے, اور 3% کے اوپر ہم نے لاکھوں لوگوں نے اس سے استفادہ کیا. لیکن بدقسمتی سے یہ نئی حکومت آئی ہے, اس نے وہ پلان جو ہے نا وہ ڈراپ کر دیا, اور بینکس نے ہاتھ کھینچ لیا, اور بہت سے لوگوں نے جنہوں نے اپلائی کیا ہوا تھا اب وہ بھی بڑی مایوسی کے عالم میں یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ اگر یہ چلتا رہتا پروگرام تو یہ بہت اچھا تھا, اور اس سے لوگوں کو بہت بڑے پیمانے پر جو ہے نا وہ رہائش کی سہولتیں وہ میسر آنی تھی. اس میں کانسیپٹ تو یہی تھا جی کہ پھر یہ گورنمنٹ نے اپنے لیول پہ بھی گھر بنانے شروع کیے. LDA نے 4000 اپارٹمنٹس کا اناؤنس کیا, اس کی بیلٹنگ ہو گئی ہے, وہ بھی اس کی تعمیر کے مراحل میں ہے. اسی طرح پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی فاٹا کے نام سے 8-10 شہروں میں جب میں منسٹر تھا اس وقت ہم نے پروگرام شروع کیا تھا, جس میں اوکاڑا ہے, لودھرا ہے, پتوں کی ہے, سیالکوٹ ہے, یہاں پر وہ اسکیمیں چل رہی ہیں جس میں لوگوں کو گھر بنا کے ہم دے رہے ہیں. سر لیکن تحریک انصاف جب حکومت میں تھی اس ٹائم پہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم 50 لاکھ گھر بنائیں گے 5 سال میں. اب وہ ایک نمبر تو بہت بڑا ہے, لیکن ابھی اس کے پیچھے جو فگرز ہیں سامنے وہ یہ ہیں کہ تقریباً کوئی نیفٹا کے اندر جو ہے وہ کوئی 30,000 گھر جو ہے وہ ابھی تک بن چکے ہیں, باقی کچھ پلاننگ فیز میں ہیں, 50,000 گھر انڈر کنسٹرکشن ہے. تو سر یہ تو فرق تو کافی ہے نا اس کے اندر, 50 لاکھ گھر کہاں, اور یہ اس میں بڑا فرق ہے, چونکہ جب یہ اناؤنس کیا گیا تو کسی کو اندازہ نہیں تھا کہ اٹس اے ویری ٹف ٹاسک. بالکل. لیکن اس میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ ہو گیا وہ بھی کبھی پاکستان کی ہسٹری میں کبھی نہیں ہوا. اس میں ہم نے 3 اطراف سے کام کیا ہے. ایک طرف جو پبلک سیکٹر ہے اس کو ایکٹیویٹ کیا, دوسری طرف پرائیویٹ سیکٹر کو فیسیلیٹیٹ کیا, عام آدمی کو یہ سہولتیں دیں کہ آسان قسطوں میں اسے پلاٹ مل جائے, اسے قرضہ مل جائے, وہ از خود آپ گھر بنائے. پھر ہم نے یہ ڈاکٹر امجد ثاقب کی اخوت ہے اس کے ذریعے سے 5 بلین فیڈرل گورنمنٹ نے دیا, اور 2 بلین ہم نے پروونشل گورنمنٹ نے دیا, وہ بھی انکریمنٹل ہاؤسنگ کے اندر. انہوں نے جن لوگوں کے پاس اپنے پلاٹ تھے 5 مرلے 3 مرلے کا, ان کو لون فراہم کیا گریجولی, اور وہ بھی تقریباً 20,000 کے قریب وہ گھر بھی بنے ہیں جو آلموسٹ کمپلیٹ ہو چکی ہے ان کی ساری ایکسرسائز. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ شروعات تو ہوئی ہیں, بھلے وہ ٹارگٹ بہت بڑا تھا وہ اچیو بھی نہ ہو سکا, چونکہ ہمیں حکومت ہماری جب ٹیک آف کر رہی تھی یہ سارے پروگرام جو ہے پہلے سال 1.5 سال تو ہمارا کرونا میں گزرا. اس کے بعد جب یہ پالیسیز بنی اور اس پر عمل درآمد شروع ہوا, اور ابھی سال ہی گزرا تھا کہ یہ ہماری حکومت جو ہے مرکز کے اندر وہ ختم ہو گئی, ووٹ آف نو کانفیڈنس آ گیا, اور یہ سارا منصوبہ ہمارا ادھورا پڑا رہا. آپ کے خیال میں ہاؤسنگ ریئل اسٹیٹ میں اس ٹائم پہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ آپ کے خیال میں کیا ہے؟ دیکھیں سب سے بڑا مسئلہ اس وقت جو ہے نا کہ حکومت نے اس پہ ٹیکسز کی بھرمار کر دی ہے, جس کی وجہ سے یہ پچھلے 4-6 ماہ سے جب سے نئی حکومت آئی ہے خاص طور پر FBR نے گین ٹیکس کے نام سے لوگوں کی جو وراثتی زمینیں اور جائیدادیں ہیں اس کے اوپر بھی اتنا ہیوی شرح سے ٹیکس لگا دیا 7%, کہ جو دنیا کے کسی ملک میں نہیں ہے کہ کسی شخص کو اپنے باپ دادا کی طرف سے کوئی زمین ملی اور وہ بیچ رہا ہے تو وہ جو ٹیکس ہے اس کے اوپر اسے کہیں جی آپ گین بھی اس پہ دیں, گین ٹیکس بھی اس پہ دیں. تو ایک طرف وہ ٹیکس ہے, کیپٹل ویلیو ٹیکس ہے, پھر اسٹیمپ ڈیوٹی ہے. ہم نے پنجاب حکومت نے اسٹیمپ ڈیوٹی جو 2% تھی رجسٹریشن فیس اس کو کم کر کے 1% کر دی ہے تاکہ لوگوں کے لیے آسانی پیدا ہو. تو سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ حکومت کی طرف سے جو ہے ہیوی قسم کے ٹیکسز لگا کے اس کو ڈسکریج کیا گیا اس سیکٹر کو, اور جس کی وجہ سے بہت بڑے پیمانے پر جو ہے وہ لوگ وہ اس وقت پریشان ہیں جو ہاؤسنگ کے سیکٹر میں پہلے کام کر رہے تھے. سر وقفے کا ٹائم ہو گیا, ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, سی یو آفٹر دی بریک. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کی سیگمنٹ میں ہم اب تک جو ہمارے پروگرامز ہوئے ہیں, اگرچہ کہ ہم نے ابھی سٹارٹ لیا ہے, کچھ پروگرامز کیے ہیں, لیکن ہم نے ایک کوشش ہے جو شروع کر دی ہے کہ ہم ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے جو آپ کے مسائل ہیں ان کو حل کر سکیں. ساتھ ہی ساتھ ہم نے سیکٹر سے جڑی بہت سی اہم شخصیات ہیں جن سے ہم نے بات بھی کی ہے, اور ہم ان کے شکر گزار بھی ہیں کہ انہوں نے ہمارے پروگرام میں آ کے اپنے مسائل کو بھی ڈسکس کیا, اور اس سیکٹر کے حوالے سے جو اہم چیزیں ہیں وہ بھی ہمارے ناظرین کے ساتھ ڈسکس کی ہیں. اور شہریار آپ کو یقیناً وہ جو سردار طاہر چیئرمین ریئلٹر ایسوسی ایشن سے جو انٹرویو کیا تھا ہم نے, وہ بھی آپ کو یاد ہوگا. اس انٹرویو کے حوالے سے ہم بات کریں گے, لیکن ایک کلپ پہلے ہم چلا لیتے ہیں, پھر اس پہ ہم ڈسکس بھی کریں گے. جی, جو ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہے اس کے لیے کوئی پروٹیکشن نہیں ہے, اس کی لسٹنگ کی کوئی
آپ یہ سمجھ لیں کہ پروٹیکشن نہیں ہے, اس کے سروس چارجز کوئی آئیڈینٹیفائڈ نہیں ہے. سر ہماری کمیونٹی ہم سے یہ کوشچن کرتی ہے کہ آپ نے کہا ہم نے رجسٹریشن تو کروا لی, لیکن ایک رجسٹرڈ اور ایک غیر رجسٹرڈ میں کیا فرق ہے؟ اب ہم ان کے لیے اتنا سارا کام بھی کر رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود جو رجسٹرڈ نہیں ہے اس کو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں. اچھا شہریار, یہ کلپ بھی ہم نے اپنے ناظرین کو دوبارہ دکھایا ہے اور ان کی یاد دہانی کے لیے دکھایا ہے, آپ اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ اس میں دیکھیں جو ایک مین چیز جو انہوں نے اس ٹائم کی تھی, باقی اور کافی چیزوں کے اوپر بات ہوئی تھی, انہوں نے حکومت سے ایک مطالبہ کیا تھا. حکومت سے مطالبہ یہ تھا کہ رجسٹریشن کے عمل کے اوپر کافی زیادہ حکومت کی طرف سے پریشر آیا تھا, ایف بی آر کی طرف سے پریشر آیا تھا, ایف اے ٹی ایف کے کچھ سورٹ آف کہتے ہیں کہ اس کچھ لوازمات کو پورا کرنے کے لیے کافی زیادہ پریشر آیا تھا کہ یہ ان کو رجسٹریشن کے عمل کے اندر ڈالا جائے. اس کے اوپر ان کی جو چیئرمین فیڈریشن آف ریئلٹرز کی جو پوری ریئل اسٹیٹ کی ایسوسیشنز ہیں, انہوں نے مل کے اس کے اوپر اویئرنیس کیمپینز چلائی تھیں, کیونکہ ان کے اوپر جو ریئل اسٹیٹ ایجنٹس ہیں وہ دے وانٹ کہ ہم رجسٹریشن ضرور کریں, بٹ اس کے اگینسٹ ہمیں کوئی انسینٹیو ملنا چاہیے, کوئی فائدہ ہونا چاہیے. تو وہ ان کا مطالبہ یہ ہے کہ بھئی ان کے جو لوگ رجسٹریشن کرتے ہیں ان کو وہ کون سے انسینٹیوز آپ دے رہے ہیں, کون سے آپ مطلب سیفٹی نیٹس پرووائڈ کر رہے ہیں کہ جو رجسٹریشن جو کر رہا ہے بندہ اور جو نہیں کر رہا اس کے اندر کوئی فرق نہیں ہے. بالکل. دوسری طرف سے یو آر ناٹ ایبل ٹو کنٹرول دا پیپل ہو آر ناٹ رجسٹرڈ. تو جو لوگ رجسٹر کر رہے ہیں وہ ان سے پوچھتے ہیں کہ بھئی ہمیں آپ نے رجسٹر تو ہم نے آپ کے کہنے کے اوپر کر دیا, لیکن اس میں سیفٹی نیٹس کام. اچھا, لیکن شہریار آپ نے ساتھ ہی ساتھ ان تمام پروگرامز میں جو ہم نے اب تک کیے ہیں ریرا کے حوالے سے بہت آواز بلند کی ہے, اور اتنے پروگرامز کے بعد کیا آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی آپ ان کی وکالت کریں گے؟ دیکھیں, ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی کے کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس بھی ہیں, کچھ تھوڑے سے کیا کہتے ہیں نیگیٹو اس سینس میں کہ جس طریقے سے کیا گیا نا اس کے اندر نیگیٹیوٹی ہے. اس کے اوپر بھی ہم نے اپنے گیسٹ کے ساتھ بات کی تھی, پہلے وہ ناظرین دیکھتے ہیں, اس کے بعد پھر اس کے اوپر آگے بات کرتے ہیں. کوئی بھی اتھارٹی سوچے کہ دبئی میں کام کر رہی ہے, ٹرکی میں ہے, ہم اس کو اٹھا کے یہاں پہ امپلیمنٹ کر دیں, نیڈ ہے, بٹ اس کے ساتھ ایک سپورٹ سسٹم چاہیے, آپ کو ایک پورا ایکو سسٹم ڈیولپ کرنا ہے. وہاں پہ ہم لوگ مار کھا جاتے ہیں. آپ کو سب سے پہلے جو آپ کے بروکرز ہیں, جو ریئلٹرز حضرات ہیں, ان کو ایجوکیٹ کرنا ہے. یا کوئی لائسنسنگ کا سسٹم نہیں ہے, وہ اتھارٹی تب عمل کرے گی جب سب سے پہلے وہ ڈیٹا کلیکٹ کرے گی. ریرا کا جو کوئی بھی آپ قانون بناتے ہیں, جب تک سٹیک ہولڈرز کو آپ آن بورڈ نہیں لیتے اور چند لوگ آفیسز میں بیٹھ کے اور 2-4 کنٹریز کی سسٹم کو سٹڈی کر کے اور خود اپنی طرف سے ایک مرغوبہ بنا کے اور اس کو جب پیش کر دیتے ہیں تو اس کی کبھی بھی ایکسیپٹنس نہیں ہوتی ہے. ہر جگہ کا انوائرمنٹ مختلف ہے, ہر کنٹری کے لیے آپ کو لا کے اندر کچھ چینجز کرنی پڑتی ہیں اس جگہ کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. تو ریرا بن گیا, بہت اچھی بات ہے, لیکن اس میں ہماری ایز سچ ان پٹ شامل نہیں تھی, ریئل اسٹیٹ کمیونٹی کی ان پٹ شامل نہیں تھی. جو بلڈرز ڈیولپرز ہیں ان کے لیے یہ پرابلم ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ پہلے ہماری جو ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ہیں ان سے جان نہیں چھوٹتی, تو ایک گھر ہمارے اوپر اور رکھ دیا ہے کہ آپ اس سے بھی لیں. تو عائشہ, جس طرح کہ دیکھا آپ نے, سردار طاہر نے بھی اور جو دوسرے گیسٹ تھے انہوں نے بھی بات کی ریرا جو ہے وہ لے آئے, بل لے آئے, اس کو بنا لیا گیا, بٹ سٹیک ہولڈرز جب تک انوالو نہیں ہوں گے تو ان کو ہمیشہ ریزسٹنس آئے گی. ایسا ہی ہے. اب لیکن اس کے اندر میں وکالت پھر بھی ریرا کی کرتا ہوں, میں کروں گا بیکاز ایک اسٹرکچرلی نا آپ کو ریفارم کرنے کی ضرورت ہے. ان کی ایک بات پہ بات بالکل ٹھیک ہے, جہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ہمارے پاس پہلے ان کو این او سی لینے کے لیے کم از کم ایک سوسائٹی کو 15 یا 16 جو ہے وہ این او سیز لینے پڑتے ہیں. اچھا. اینڈ اس میں بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے. ان کی وہ بھی اپنے اور وہ این او سیز ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ سے لینے پڑتے ہیں. این او سی ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ سے لینے پڑتے ہیں. آپ کے ریونیو کے الگ ہیں, انوائرمنٹ کے الگ ہیں, اس کے بجلی کے الگ ہیں, گیس کے الگ ہیں, اور بھی بہت سارے ڈپارٹمنٹس ہیں. ٹھیک. اور اس کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ ہم ایک اور اب جو ہمارے اوپر جو ہے وہ آپ ایک ریگولیٹری اتھارٹی بنا دیں گے تو ہم اس کو بھی اب جواب دیں گے. واٹ از گوئنگ ٹو ڈو ان اکارڈنگ ٹو دیم, جو ان کا بات بجا ہے کہ یہ ایک اور ہرڈل کریٹ کر دے گا, ایک اور بیوروکریسی کا ایک ہرڈل کریٹ کر دے گا, جو پھر بعد میں ابیوز بھی ہو سکتا ہے سسٹم اس طرح ہوتا ہے. لیکن اس میں پھر بھی وکالت کرتا ہوں. اب میں وکالت کیوں کرتا ہوں؟ ہمارے سامنے ایگزامپلز ہیں کہ
جب تک اس طرح کی ریگولیٹری اتھارٹی دبئی میں نہیں آئی تھی تب ہوش پوش طریقے سے ریل اسٹیٹ چل رہی تھی. جب تک اس طریقے کی ریل اسٹیٹ اتھارٹی انڈیا میں نہیں آئی تھی تب تک ہوش پوش طریقے سے چیزیں چل رہی تھیں. اب اس کے اندر کچھ آئی تھنک کافی زیادہ چیزوں کو کور کیا گیا ہے. اچھا, اب اگر جو ہے وہ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ صرف اور صرف اس بیس کے اوپر اس کو مطلب ریزسٹنس دیں کہ ہماری بات نہیں سنی گی, تو آئی تھنک دیر شوڈ بی اے کامن گراؤنڈ جہاں پہ ان 3 4 5 6 باتیں ہوں گی جن کو ریزالو کیا جا سکتا ہے. اب ریرا جو ہے وہ اس کے اندر بہتری اچھی چیزیں کیا ہیں, وہ کہتے ہیں ابھی ہم نے کورٹ کے کیسز کے اوپر بھی بعد میں بات کرنی ہے, تو دیر 1.5 لاکھ کے قریب جو ہیں وہ کورٹ کے کیسز ہیں جو ریل اسٹیٹ کے پینڈنگ ہیں. بلکہ سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, مجھے یاد آیا کہ سپریم کورٹ میں ایک کیس کا فیصلہ ہوا ہے کچھ سال پہلے, غالباً 1-2 سال پہلے, وہ 50 سال سے کیس چل رہا تھا سپریم کورٹ میں. ایسے ہی مطلب اس طرح کے کیسز اگر کورٹس میں اتنے عرصہ چلیں گے تو پھر پتہ نہیں کتنی تعداد ہو جائے گی کیسز. بالکل, تو ریرا جو ہے وہ اس چیز کو بھی عام بندے کے لیے بھی اس کو کور کر رہا تھا کہ جو بھی آپ کے ریل اسٹیٹ سے ریلیٹڈ کیسز ہوں گے وہ ایک ایپلیٹ کورٹ ہے جو ریرا کے انڈر ہوگا جو اس کو سنے گا. تو آپ کی جو ہے وہ فاسٹ ٹریکنگ ہو جائے گی ریل اسٹیٹ کے ایشوز جو کیسز ہیں ان کے اوپر. لائسنسنگ کے اندر اس کی بات ہوئی ہوئی ہے, پروجیکٹس کی آن بورڈنگ کی اس کے اندر بات ہوئی ہوئی ہے. ہمیں یہ ضروری ہے کہ ہم لوگ ریل اسٹیٹ کو ٹرانسپیرنٹ بنائیں. ہمیں ضروری ہے کہ ریل اسٹیٹ کی ٹرانزیکشنز کو ریکارڈ کیا جائے سو دیٹ ہمیں ایگزیکٹلی پتا ہو کہ ریل اسٹیٹ کتنی حد میں مطلب جو ہے نا وہ ہمیں ہیلپ کرتا ہے, اور جس کے اندر وہی بات ہے نا, ہر چیز کو ریگولائز کرنے کی بھی ضرورت ہے اور ساتھ ہی ساتھ ایک پراپر سسٹم کی ضرورت ہے جس پہ جو کہ ہم بار بار بات کرتے ہیں. اچھا شہریار, ایک چیز جو ایک اور سوال جو میرے ذہن میں تھا کہ ٹیکسز کا کتنا ہاتھ ہے اس سیکٹر کو بوم اور گلوم کرنے میں, کیونکہ ہم اپنے ملک کا اگر حال دیکھیں تو ٹیکسز نہ دینے کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ ہماری اکانومی یہاں پہنچی ہوئی ہے, تو اس سیکٹر میں کتنا بڑا ہاتھ ہے؟ اس کی تھوڑی سی ہسٹوریکل تھوڑی سی بیک گراؤنڈ لے لیتے ہیں. جی بالکل. 2020 کے اندر جب عمران خان کی حکومت میں فارمر پرائم منسٹر عمران خان کی حکومت تھی, اس ٹائم پہ پینڈیمک آ گیا تھا, ہر چیز جو ہے وہ بند ہو گئی تھی. اس ٹائم پہ ٹیکسز کی چھوٹ دینے کی وجہ سے اور ساتھ ایمنیسٹی دینے کی وجہ سے ایک بوم آئی تھی ریئل اسٹیٹ میں, اور وہ بوم لنکڈ تھی ٹو دی اکانومی. اچھا, کہ ریئل اسٹیٹ کے بوم کے ساتھ انہوں نے اکانومی کی بوم کو جو ہے وہ لنک کیا تاکہ اس کے اندر جو ہے وہ انفلکس آئے گا پیسوں کا, بیکاز یہ سب سے زیادہ سیف انویسٹمنٹ سمجھی جاتی ہے اینڈ اٹ از دی ایزیسٹ وے فار انڈاکیومنٹڈ منی ٹو بیکم ڈاکیومنٹڈ. تو وہ ایمنیسٹی نے اس چیز کا فائدہ اٹھایا, ٹیکسز کے اندر چھوٹ ملی, اور اس کے بعد جس طرح کی بوم آئی 2020 اور 21 کے اندر, اس طرح کی بوم ہم نے شاید پہلے کبھی نہیں دیکھی. نہیں, بالکل بھی نہیں. جس کے اندر 3 4 5 ٹائمز جو ہے وہ انکریز آیا. سو آپ دیکھیں کہ اس طریقے سے جب ٹیکسز آپ کی کم ہوتے ہیں تو مارکیٹ کے اندر ٹرانزیکشن بڑھتی ہے, اور پلس اگر اس کے اندر ساتھ آپ ایمنیسٹی بھی ڈال دیں تو بہت زیادہ ٹرانزیکشن بڑھ جاتی ہیں, جس طریقے سے ہم نے دیکھی. اب اسی کا ایک اگر اپوزٹ ایگزامپل لے لیں تو ابھی جو نیا لاسٹ بجٹ آیا ہے جس کے اندر انہوں نے ٹیکسز جو ہیں وہ ان کو ابھی چینج کر دیا کافی زیادہ. سو 3 طرح کے ٹیکسز لگائے. ایک تو ود ہولڈنگ ٹیکس تھا جو پہلے 2020 کے اندر 1% تھا وہ فار فائلر اینڈ 2% تھا فار نان فائلر, ٹھیک ہے, وہ بڑھا کے 2 اور 5% کر دیا. اب اس کے اندر تھوڑی سی بات ہو سکتی ہے بٹ آئی ڈونٹ تھنک اس سے کچھ زیادہ فرق پڑا ہوگا. 5% اگر آپ نان فائلر ہیں, اگر آپ باقی اور طریقے سے پیسے بنا رہے ہیں, انڈاکیومنٹڈ ہیں, اور آپ ان کو پراپرٹی کے اندر اس کو ڈاکیومنٹ کرتے ہیں, تو آئی تھنک 5% ٹیکس دینا جو ہے وہ اتنا کوئی اچھا, اس پہ کوئی کلپ بھی ہے, پہلے ہم وہ چلا لیتے ہیں پھر مزید بھی اس پہ بات کرتے ہیں. آلریڈی 35% تک ٹیکس پے کر رہے ہیں کہ اگر کسی کوئی رینٹ کی انکم کسی کو آ رہی ہے تو اس کے اوپر اپ ٹو 35% تک ہم رینٹل انکم کے اوپر آلریڈی ٹیکسز پے کر رہے ہیں. جو میں نے پیسہ کمایا ہے اس پیسے کے اوپر میں نے اپنا انکم ٹیکس پے کیا ہے. میری وائٹ منی ہے, اس وائٹ منی سے میں نے کوئی پراپرٹی پرچیز کی ہے, تو وہ میں کب تک اس کے اوپر ٹیکسز لیئرز کے اوپر 100 قسم کے یہ ٹیکسز ہیں جو بار بار اور ہر سال میں یہ ٹیکسز پے کرتا رہوں گا. تو آپ نے اگر ریرا بنایا ہے بغیر سٹیک ہولڈرز کے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس انڈسٹری کو ڈسکریج کرنا چاہتے ہیں. آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس انڈسٹری کو لوگ چھوڑ کے آپ کے پاس لوگ پیسہ رکھنے کے بجائے دبئی میں چلے جائیں, ملیشیا میں چلے جائیں,
ٹرکی میں چلے جائیں یا وہ ممالک جہاں پہ لوگ سٹیزن شپ آفر کر رہے ہیں. کیپٹل فلائٹ اسی وجہ سے ہو رہا ہے. اور جو یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم نے یہ ٹیکسز اتنے زیادہ کیے ہیں تو اس کی وجہ سے شاید ریونیو جنریشن بہت زیادہ ہوگی. تو بیسیکلی ریونیو تو ڈیویڈنڈ ہے. اگر آپ کی کوئی چیز سیل پرچیز ہوتی ہے تو اس کا ڈیویڈنڈ ہے ریونیو, آپ کا ٹیکسز ہیں. تو شہریار سے کہ سردار طاہر صاحب بھی ٹیکسز کے حوالے سے ہی بات کرے تھے اور ہم بھی یہ بات کرتے ہیں, مطلب یہ ضروری ہے, ٹیکسز کا ہونا ضروری ہے. دیکھیں ٹیکسز کا ہونا نیچرلی ضروری ہے بیکاز اس سے حکومت کا پہیہ چلتا ہے. ظاہر ہے اس کو بہتر طریقے سے چلانا, وہاں پہ سرٹنٹی ہونا ٹیکسز کے اوپر. ابھی 2022 کے اندر جس طرح میں بات کر رہا تھا کہ انہوں نے ود ہولڈنگ ٹیکس بڑھا دیا, پھر کیپٹل گین ٹیکس جو مین ٹیکس ہے اس کی جو مد ہے وہ 4 سال سے جو ہے وہ 6 سال کر دی کہ اب اس کی ویلیو جو ہے وہ 15% آپ کو پہلے سال, اور پھر وہ تدریج تھوڑا ہوتا جاتا ہے. ہاں بالکل. اور تیسرا جو نیا ٹیکس آیا وہ ڈیم رینٹل انکم ٹیکس تھا. پراپرٹی کا جی پراپرٹی کے ڈیم رینٹل ٹیکس, جس کے اندر یہ ہے کہ اگر 2.5 کروڑ سے آپ کی اوپر کی کوئی بھی سیکنڈ پراپرٹی ہے تو اس کو آپ نے ایسے ایزیوم کرے گی حکومت کہ بھئی یہ اب آپ نے رینٹ پہ دیا ہوا ہے, اس سے آپ کو رینٹ آتا ہے, جتنا آپ کو رینٹ آتا ہے اس کا جو ہے نا وہ 5% آپ جو ہے وہ دیتے ہو. تو بیسیکلی ٹوٹل ویلیو جو ہوتی ہے جتنا بھی آپ کو 2.5 کروڑ سے اوپر کی جو بھی ویلیو ہے اس کا 1% جو ہے وہ آپ نے ایئرلی ٹیکس کے مد میں حکومت کو دینا ہے. اچھا. تو اب اس کے اوپر جس طرح سردار طاہر صاحب نے بھی بات کی کہ ہم پہلے ہی جو ہے وہ 35% جو ہے وہ رینٹل انکم الگ سے دیتے ہیں, جو کہیں سے بھی میں اگر پراپرٹی کے اوپر سے رینٹ کما رہا ہوں تو میں اس کے اوپر 35% جو ہے وہ رینٹ دے رہا ہوں. سو اس طرح کی ٹیکسز اگر لگ جاتے ہیں تو پھر ہوتا یہ ہے کہ پراپرٹی جو ہے وہ پھر سلو ہو جاتی ہے, کیونکہ وہاں پہ پھر جو لوگ جس طریقے کا انویسٹمنٹ اپرچونٹی بنی ہوئی ہوتی ہے پھر اٹ سیزز ٹو بی دیٹ, اور تو پھر لوگ جو ہیں وہ اور طرح کی انویسٹمنٹ اپرچونٹیز کے اندر اس کو انویسٹ کرتے ہیں. بیکاز یہاں پہ عائشہ مین چیز دیکھنے کی ہے کہ ہمارا جو ریئل اسٹیٹ انڈسٹری ہے وہ صرف اور صرف لوگوں کو گھر دینے کے لیے نہیں ہے. بالکل ظاہر ہے, بہت بڑا انویسٹمنٹ ایسٹ ہے, اور یہ اسی وجہ سے ہماری شاید سب کنٹری سے مختلف نہیں لیکن یہاں پہ ہماری کنٹری کے اندر یہ زیادہ رول پلے کرتا ہے. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جو باہر سے لوگ جو ہمارے اوورسیز پاکستانی جو ہیں ان کے لیے ابیلٹی ٹو انویسٹ منی ان پاکستان اس سے بہتر نہیں ہے. ہاں بالکل. تو اس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ریئل اسٹیٹ کے اوپر ٹیکسز جو ہیں وہ ہونے چاہیے, ضرور ہونے چاہیے, سب کہتے ہیں ہونے چاہیے. جو آپ جس بھی اسٹیک ہولڈر سے کہیں گے وہ یہ نہیں کہیں گے آپ سے کہ ہونے نہیں چاہیے, وہ کہتے ہیں سرٹنٹی ہونی چاہیے اور گریجول ہونا چاہیے, اور ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ابھی اس سال یہ ہو رہا ہے, اگلے سال یہ ہوگا, اس سے اگلے سال یہ ہوگا. آپ سرٹنٹی کی بات کر رہے ہیں لیکن ہمارا یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ پولیٹیکل, اکنامک اینڈ فائنینشیل اسٹیبلٹی ہمارے ملک میں نہیں ہے, جو کہ اس سیکٹر کے لیے بہت ضروری ہے, جو ابھی بھی آپ بھی بات کر رہے تھے. اب یہ 3 چیزیں ہمارے ملک میں نظر نہیں آتی تو پھر کیسے کام چلے گا؟ دیکھیں یہ جب بھی ہم نے جب گیسٹ کو بلایا, جب ہم حکومت کے ساتھ لیازون کی بات کرتے تھے, پالیسی ایشوز کی بات کرتے تھے, تو سب سے زیادہ جو چیز انہوں نے ہائی لائٹ کی وہ یہ تھی کہ ان کو خود نہیں پتا کہ انہوں نے کون سی پالیسی بنانی ہے اور کون سی نہیں بنانی. تو وہ کہتے ہیں کہ ہم سے وہ کیسے رابطہ کریں گے, ہم ان کو کیسے بتائیں گے کہ بھئی اس کو ایک سمت میں لے کے جائیں. بالکل ٹھیک. تو وہ انسرٹنٹی جو ہے, دیکھیں کسی بھی انڈسٹری کے اندر جب کوئی بھی بزنس مین ہوتا ہے, انویسٹر ہوتا ہے, تو they do not they care more about certainty. بے شک آپ ان کو ہارشر ٹرمز دے دو, بٹ اگر وہ ٹرمز جو ہے وہ سرٹن ہے نا اس کے لیے کہ بھئی 10 سال تک جو یہ پالیسی ہے وہ چلے گی, یہی رہے گی, تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ اپنے فائنینشیل فیزیبلٹی کے اندر, پروجیکٹ کی فیزیبلٹی کے اندر وہ اس کو اکاؤنٹ فار کرتے ہیں. اگر تو آپ اس کو ابھی جو ہے وہ 2 سال کے لیے لالی پاپ دے دیں اور اس کے بعد جو ہے نا وہ ایک تھوڑا پکڑا دیں, تو اس کے لیے ٹھیک نہیں ہے. وہ ہی کین ناٹ اکاؤنٹ فار دیٹ انسرٹنٹی. اور ہمارے ملک کی پولیٹیکل سچویشن ہی ایسی ہے کہ ہمیں یہ نہیں پتا کہ ابھی جو چل رہا ہے وہ اگلے سال بھی چلے گا کہ نہیں چلے گا, تو پھر اس فیلڈ میں, اس سیکٹر میں کیسے لوگ پھر ٹرسٹ کریں گے. اس کے اوپر جو ہے وہ ہم نے ان سے بھی بات کی تھی, وہ بھی سنتے ہیں, وہ پہلے سن لیتے ہیں. بالکل. مارکیٹ یا بزنس کے لیے نا انسرٹینٹی بہت خطرناک ہے. اب یہاں پر ہوتا یہ ہے کہ جی کہ آج صبح بل آ رہا ہے کہ جی کہ 5% کیپٹل گین ٹیکس گیا, اگلے دن آ گیا 15% لگ گیا, 6 مہینے کے بعد آ گیا جی 2% ہو گیا. یو سی گورنمنٹ کو ایک 5 سالہ 10 سالہ منصوبہ بندی کرنی پڑے گی. آئی انڈرسٹینڈ دے ہیو ٹو ایریا, لیکن اس کو ٹیکس کرنے کے لیے بہتر یا پہ ایک گریجول, ایک اسٹیپ وائز جو ہے ایک
प्रोसेस लॉन्च कर दें और बता दें कि जी इस साल से हमारा टैक्स होगा, अगले साल इतना पड़ेगा, इससे अगले साल इतना पड़ेगा। ये अनसर्टेनिटी जो है ये बेसिक रियल एस्टेट मार्केट को, जो भी इन्वेस्टर्स होते हैं वो परेशान हो जाते हैं। हाँ, तो आयशा, जिस तरीके से आपने देखा, हमारी गेस्ट की बात भी सुनी कि हाउ इम्पोर्टेंट सर्टेनिटी इज़ फॉर ओवरऑल बिजनेस, और इस लिहाज से भी रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर भी सर्टेनिटीज होना प्रिपेयर कर सकता है किसी भी इन्वेस्टर को टू मेक एन इन्वेस्टमेंट। जिस तरीके से जो ओवरसीज पाकिस्तानी भी हैं, जो बड़ा इंपॉर्टेंट रेमिटेंसेज हमारी आती, तकरीबन 60-70% जो है वो रियल एस्टेट की फॉर्म में आती हैं। अच्छा, तो वो अगर जो ओवरसीज यहाँ पे इन्वेस्टमेंट रियल एस्टेट में करते हैं, जो ओवरसीज रेमिटेंसेज आती हैं उसमें से कुछ 60% जो है वो आपकी रियल एस्टेट के अंदर आ रही होती है। अच्छा, तो दैट अकाउंट्स फॉर अ वेरी बिग चंक। और अगर यहाँ पे आप उनको रियल एस्टेट के अंदर सर्टेनिटीज नहीं देंगे, उनको सेफगार्ड्स नहीं देंगे, तो फिर रियल एस्टेट में आप अच्छा, लेकिन शहरियार अब हम ओवरसीज पाकिस्तानियों की बात कर रहे हैं कि वो ऐसी चीजें फेस करते हैं कि वो खुद परेशान हो जाते हैं। इस हवाले से हुकूमत को क्या करने की ज़रूरत है इस पे? अच्छा, हम बाद में मैं आपसे जवाब भी लूँगी, पहले क्लिप है वो हम चला लेते हैं इसी हवाले से जो हमारी ये पहले, फिर उसके बाद हम इस पे गुफ्तगू करेंगे। बिजनेसेस में उधर सेफ्टी सिक्योरिटी या बिजनेस का जो हमें चाहिए कि जनाब ईज ऑफ बिजनेस नहीं मिलेगी तो लोग कभी भी नहीं जाएंगे। अब प्रॉपर्टी में लोगों को ईज ऑफ बिजनेस मिलता है, वो कहते हैं प्लॉट ले लिया चलो सेफ है, डीएचए में ले लिया, किसी और सोसाइटी में ले लिया तो सेफ है। सो द प्रॉब्लम इज कि बिजनेस सेक्टर को हमें ज्यादा अट्रैक्टिव करना है विदाउट कंप्रोमाइजिंग द रियल एस्टेट सेक्टर। वी आर डूइंग द ऑपोजिट थिंग। हम बिजनेस को बढ़ाने के लिए रियल एस्टेट को भी तबाह कर रहे हैं। देखें, रियल एस्टेट जो है वो जिस तरीके की अच्छी इन्वेस्टमेंट है ना इनके लिए, जिस तरीके की अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है बाहर वालों के लिए, जिस तरीके से हमारे गेस्ट ने भी बात की, वो कहीं और से नहीं मिलती। ऐसे ही है। आपको रेमिटेंसेस लेने के लिए इससे बेहतर अपॉर्चुनिटी उनके पास नहीं है। आप उनको कहीं और इन्वेस्टमेंट कराना चाहते हैं, हुकूमत चाहती है कि जो है वो बाकी कारखाने भी लगें, फैक्ट्रियाँ भी लगें, बट वहाँ से वो कैसे, किस कारखाने के अंदर जो है वो आके इन्वेस्टमेंट करेंगे? बिल्कुल, ये चीज़ भी है। और मेरा ख्याल है कि आजकल इन्वेस्टमेंट के लिए ना दो चीज़ें हैं, या तो गोल्ड या फिर प्रॉपर्टी है। तो प्रॉपर्टी शायद ज़्यादा बेहतर है गोल्ड के निस्बत, क्या कहेंगे? इसके ऊपर भी हम आते हैं। आज चलिए, अब आपने बात की है तो इसके ऊपर अभी ईयर एंड के ऊपर 2022 के एसेट्स का कंपैरिजन किया गया। अब रियल एस्टेट जो है वो पिछले बड़े अरसे से आउट परफॉर्म करता रहा है मार्केट को। अच्छा, स्पेशली एमनेस्टी के दौरान, जिस टाइम पे क्योंकि बाकी जो है वो बिजनेसेस बंद हुए हुए थे, ये पंप हो रहा था विद मनी फ्रॉम द गवर्नमेंट, तो इसके अंदर जो है कंस्ट्रक्शन की एमनेस्टी भी आई हुई थी, तो बहुत ज़्यादा जो है वो फ़ायदा हुआ। उसी तरीके से अभी जो है वो क्योंकि टैक्सेस लग गए हैं, उसकी वजह से मार्केट जो है वो डाउन हो गई है। बाहर से पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी जिस तरह की हमने बात की, तो पीपल जो रियल एस्टेट में जो बाहर बैठे हुए ओवरसीज, दे आर नॉट दैट कीन टू इन्वेस्ट इन ओवरऑल सेक्टर। इसमें भी ये कुछ सेक्टर्स जो हैं वो बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, जिसमें हाई राइजेज हैं। अब हुकूमत ने अपने पिछले बजट के अंदर भी हाई राइजेज की तरफ जो है वो लोगों को क्या कहते हैं, बजट के थ्रू, टैक्सेस के थ्रू, जिस तरह कैपिटल गेन टैक्स जो था वो हाई राइजेज के लिए 2 साल का था, बाकियों के लिए प्लॉट्स के लिए 6 साल का था। अच्छा, सो दैट शोज कि द गवर्नमेंट is trying to incentivize high rise development, which is a good thing। जिस तरीके से हमने पहले बात की कि ग्रीन एरिया भी हमें चाहिए, और शहर फैलते से फैलते जा रहे हैं, बट इट्स नॉट सस्टेनेबल लिविंग। अब उसके साथ साथ इस 2022 के अंदर जो गेन आया है ओवरऑल इन्वेस्टमेंट के एसेट्स के अंदर, बिकॉज ऑफ करेंसी डिवैल्यूएशन, बिकॉज ऑफ अब टैक्सेस लग गए, उसकी वजह से रियल एस्टेट ने उस तरीके से परफॉर्म नहीं किया जिस तरीके से वो पिछले साल करती रही है। गोल्ड ने परफॉर्म किया है बहुत ज्यादा, वो नीचे नहीं गया, वो ऊपर ही गया। गोल्ड ने ट्वाइस ऑलमोस्ट बीट किया इन्फ्लेशन को। अच्छा, सो गोल्ड के जो रिटर्न्स आए हैं वो 2022 के अंदर वो आए हैं तकरीबन 41-42%। तो जो हमारी इन्फ्लेशन रही है ईयर ऑन ईयर, नवंबर टू नवंबर इन्फ्लेशन जो है, असल में कोई भी इन्वेस्टमेंट एसेट होता है उसमें लिए ज़रूरी होता है कि आप इन्फ्लेशन को ट्राई करें बीट करने की। अगर आपने इन्फ्लेशन को बीट किया दैट मीन्स आपने पैसे बनाए हैं। अगर आपने इन्फ्लेशन को बीट नहीं किया ईयर ऑन ईयर, तो आपने पैसे नहीं बनाए। आपको लग रहा है कि आपने बनाए, एक्चुअली में नहीं बनाए। रियल एस्टेट ने इस दफा पैसे नहीं बनाए। ऑन एवरेज स्मार्ट इन्वेस्टर ने पैसे जरूर बनाए हैं। अच्छा, जिसने हाई राइजेस के अंदर इन्वेस्ट किया उसने पैसे जरूर बनाए हैं, क्योंकि वहां पे कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन की वजह से, जिसने 2022 के शुरू में रियल एस्टेट के अंदर हाई राइज के अंदर इन्वेस्ट किया था, हुआ ये कि बिकॉज ऑफ कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन जो नया प्रोजेक्ट बन रहा है
اس کی کاسٹ ویسے ہی بڑھ چکی ہوئی ہے. تو اگر آپ نے پچھلے پروجیکٹ کے اندر انویسٹ کیا جو ابھی کمپلیشن کی طرف آ چکا ہوا ہے, اب آپ اس کو بیچنے جائیں گے ورسز کہ اگر جو نیا والا پروجیکٹ ہے جو ابھی کمپلیٹ ہوگا اور جائے گا, ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے, ابھی ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے, اس کے اوپر کمپلیٹ ہوگا ہائی رائز بلڈنگ, تو ان کی کاسٹ ویسے ہی 3-4 ہزار روپے 5,000 روپے پر اسکوائر فٹ زیادہ ہے. اچھا, تو ان کو بیچنا بھی پھر کسی بندے نے بھی جانا ہے تو اس نے اپنا پروفٹ رکھ کے بیچنا ہے اس کو. تو جب اگر آپ نے پہلے انویسٹ کیا ہوتا 2021 کے اندر, لیٹس سپوز انویسٹ کیا 2020 کے اینڈ پہ انویسٹ کیا آپ نے جو ہائی رائزز بنی تھی ایمنسٹی کے اندر, تو آپ کو ایکچولی میں فائدہ ہوا ہے, کیونکہ وہاں پہ اب آپ کو نیچرل پرائس انفلیشن کی وجہ سے آپ کو ایک گین مل گیا 4-5 ہزار روپیز کا. چلیں ٹھیک ہے شہریار, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کی جو اتنی ٹیکنیکل باتیں میں بھی سمجھنے کی کوشش کرتی ہوں, کیونکہ یہ واقعی سیکٹر ایسا ہے کہ اس میں پاکستان کا, جیسے کہ ہم بات کریں کہ دوسرا بڑا سیکٹر ہے, اس میں آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں یا جس بھی طرح آپ اپنے پیسوں کو سیو کرنا چاہتے ہیں, تو شاید اس سے بہتر انویسٹمنٹ ابھی کوئی نہیں ہوگی. ابھی شاید تھوڑی سی پراپرٹی ڈاؤن ہے, لیکن بہرحال یہ سیکٹر ایسا ہے کہ جس میں آپ کو کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی فائدہ ضرور ہوگا. ہمارا آج کا پروگرام, اس کا وقت ختم ہو گیا ہے, اس دعا کے ساتھ کہ آنے والا سال ہمارے ملک اور اس میں رہنے والوں کے لیے کامیابی اور امیدوں کے ساتھ بھرپور ہو, اور یہ ہمارا اس سال کا آخری شو بھی ہے. اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے, بلکہ ہم نئے سال میں حاضر ہوں گے اب آپ کی خدمت میں, اور ایک نیا شو لے کر آئیں گے. مجھے اور شہریار کو اجازت ہے, لیکن جانے سے پہلے جو ہمارا آپ اپنا فیڈ بیک دیکھ سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ آپ جو سوال پوچھنا چاہتے ہیں, ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس جو ہیں, فیس بک ہے, ٹویٹر ہے, انسٹاگرام ہے, آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں. پراپرٹی کے حوالے سے اپنے کوئی بھی سوال, کوئی بھی مسائل آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں. ہمیں اجازت دیں اور دیکھتے رہیے پراپرٹی پلس.